अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जावेद लतीफ़ ने ताकतवर और सहूलतकारों के बारे में बता दिया कि किस तरह उन्होंने इलेक्शन को चोरी किया और अवाम के मैंडेट पर डाका मारा। आइए इसी वीडियो को मुलाहिज़ा फरमाएं। ये नतीजा इसने कितना आपको हैरान किया कि मुस्लिम लीग नून की सीटें इस हद तक कम निकली? काशिफ शुक्रिया। जहाँ तक वजह है वो तो आगे चल के बहुत से मौके आएंगे, आपको भी देखने को चीज़ें मिलेंगी। मैं कहूँगा, कोई और कहेगा जमात का, कोई दूसरी जमात का कोई और दलील पेश करेगा। मगर बदकिस्मती है, ये बैलेंस करने का जो तरीका है या दलील है, ये किसी तौर पर किसी अदारे के लिए भी मुनासिब नहीं है, रियासत के लिए मुनासिब भी नहीं है। और दूसरा ये बैलेंस करने से क्या मुराद है? अब काशिफ छोड़े, मतलब जो अभी आप कोट कर रहे थे किसी को, तो आपने कहा कि अगर इलेक्शन फेयर फ्री ना होते या धांधली होती तो ये क्यों हारते। आपने दो चार नाम लिए किसी के हवाले। सब मैं वैसे ये पूछना चाह रहा था कि जो क्या गेम के अंदर वाज देयर अ गेम विद इन द गेम, जिसमें मैंने तलत साहब का ट्वीट देखा कि मियां नवाज शरीफ की टीम को हरा दिया गया है। क्या आप इस तरह इशारा कर रहे हैं? देखिए, मैं जो कहना चाहता हूं ना काशिफ, दो चीजें हैं। पहली बात तो यह है कि जब हम तनकीद करते थे अदारों में बैठे लोगों के फैसलों पे, उनकी ख्वाहिशात पे, उनके इख्तियार पे तजावज़ करते थे, तो बात करते थे, तो एक वक्त आया कि ये कहा गया कि हम ए पॉलिटिकल हो गए, हम तो खामोश हो गए उस पर। मगर वोटर ने जब 8 फरवरी को वोट डाला तो उसने ये समझा, और उसमें काफ़ी हद तक हमारे दोस्तों का भी हाथ है, कि उन्होंने समझा कि शायद हमारी उनके साथ कोई फ्रेंडशिप हो गई है, या वो हमें सपोर्ट करना शुरू हो गए हैं, या उनके अदारों में बैठे लोग जो थे उनकी गलतियों को हमने तनकीद अब करना छोड़ दिया, या वो हमारे साथ ये पॉलिटिकल हो गए हैं। हाँ, ये बात दुरुस्त है कि 2018 में एक मनसूबाबंदी से एक अदारों के हेड जो थे उनकी मशावरत से 2018 में एक फरीक को दबाया गया और दूसरे फरीक को लाया गया। हाँ, इस दफा जरा मुख्तलिफ था। इस दफा ये हुआ है कि अदारों के हेड जो हैं वो तो ए पॉलिटिकल रहे, मगर अदारों के अंदर बैठे कुछ लोग जो थे उन्होंने पसंद नापसंद की बुनियाद पे ए बी सी को कहीं किसी को बाहर रखा, किसी को ले आए। ये कम से कम इख्तियार उनका नहीं होना चाहिए, और इसी वजह से रियासत कमजोर होती है, इसी वजह से इंतखाबात के नताइज पे उंगलियां उठती हैं। मैं आज अभी देख रहा था, सर, यहाँ तो इस्लामाबाद, पिंडी और इस पूरी रीजन में मियां साहब लोग फॉर्म 45 पूरे उठा के घूम रहे हैं कि ये देखें जी हमारे नतीजे और नतीजा कुछ और है। सो आपको तो रोना ही कुछ और है। यहाँ पर तो लोग कहते हैं हम जीते हुए हैं। रादिया, आप कह रहे हैं कि आपको भी हराया गया है, आप जीते हुए थे, या आपको हारने दिया गया है? ये दूसरा सवाल होगा कि आपको हारने दिया गया है या जिताया गया? ये भी अच्छा, ये भी एक अच्छी बात आपने की। मैं अपने पे तो बात किसी दिन कहूंगा और करूंगा बड़ी वजाहत से और दलील से और सबूत से। अभी मेरी खामोशी से अगर रियासत को फायदा पहुंचता है, मेरे हारने से रियासती अदारों को फायदा पहुंचता है, मेरी जमात को पहुंचता है, तो मैं भाई चुप हूं। मैं कुछ कहने के लिए तैयार ही नहीं हूं। मैंने तो कोई अपील नहीं की, मैं रिकाउंटिंग की बात नहीं कर रहा, मैं तो अपने बारे में कुछ बात कहने के लिए तैयार नहीं हूं उस वक्त तक काशिफ, जब तक मुझे ये यकीन इत्मीनान हो जाए कि चले मेरी खामोशी या मेरी कुर्बानी से रियासत को फायदा पहुंच गया, जमात को फायदा पहुंच गया। एक आपकी कुर्बानी हुई, एक खुर्रम दस्तगीर की कुर्बानी हुई, एक राणा सनाउल्लाह साहब की कुर्बानी हुई, एक साद रफीक साहब की कुर्बानी, आप ये कह रहे हैं? या ये आप कह रहे हैं इनमें से कोई नहीं हारा? नहीं। अभी तक काशिफ बहुत से ऐसे नाम हैं जो गुमनाम हैं। ये तो नाम कोई ले रहा है ना, तो आप उसको रिपीट कर रहे हैं, उसको दोहरा रहे हैं, मगर बहुत से ऐसे लोग हैं जो बेचारे नाम वाले नहीं थे, जिसका टीवी पे या कोई और जिक्र नहीं करता, मगर हकीकत तो एक है। और इसी तरह मैं ये कहना चाहता हूं, लेकिन उनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से ज्यादा है, जिनका जिक्र कोई नहीं करता, लेकिन हारे हैं बहुत से लोग। दोनों तीनों चारों जमातों से है, सबसे है। और मैं ये समझता हूं कि किसी तौर ऐसा नहीं होना चाहिए। देखें, जब मैं 2018 में शोर करता था तो मैं दलील से बात करता था कि ये हुआ है, और वो चीजें नजर भी आती थी। आज जो कुछ हो रहा है, बड़ी एक स्मार्ट एक ऐसी एक्सरसाइज की गई है जिससे रियासत बदनाम हुई है, जिससे सिस्टम बदनाम हुआ है। सिर्फ मैं बदनाम या कोई जमात बदनाम नहीं हुई, इससे सिस्टम से। लेकिन ये तो मियां साहब को जिताने की एक्सरसाइज हुई है, उनको वजीर आज़म बनाने की एक्सरसाइज है, और आप इसके ऊपर भी तनकीद कर रहे हैं। यार नहीं काशिफ, ये मुनासिब नहीं है। ये आपके ज़हन की अप्रोच हो सकती है, मैं ये बात नहीं कर रहा। मैं ये कह रहा हूं, मैं कोट कर रहा हूं अपनी जमात के अलावा भी लोगों को, मैं कोट कर रहा हूं पीर पघाड़ा साहब की आज की स्टेटमेंट को,
جو انہوں نے کہا کہ ریاستی اداروں کے خلاف ووٹ پڑا ہے. بھائی آپ یہ دیکھیں کہ وہ کیا رہے ہیں اور کیوں کہہ رہے ہیں. یہ الارمنگ بات ہے کہ آپ 9-10 مئی کو ایک واقعہ ہوا ہے اور وہ جماعت ہی یا اس جماعت کو ہی ووٹ اگر پڑھ رہے ہیں تو کیوں پڑھ رہے ہیں. اسی لیے یہ میں کہنے کی جسارت کر رہا ہوں کہ ہم سب کو ایز نیشن، ایز ادارہ، ایز ریاست سوچنا ہوگا کہ کیا وجہ ہے کہ یہ چیز مقبول ہو جاتی ہے اور ریاست کے اداروں کا یا ریاست کا دفاع کرنے والے غیر مقبول ہو جاتے ہیں. یہ کیوں ہوتا ہے ایسا؟ اور جب ہم لوگ ان اداروں میں بیٹھے لوگوں پر تنقید کرتے تھے ہم کیوں مقبول تھے، اور آج وہی بات اگر کوئی اور کر رہا ہے تو اس کے لیے کیوں ووٹر نکلتا ہے؟ اصل سوال تو یہ ہے. وہ تو ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ یہ تھا جس کو آپ نے چھوڑ دیا اور آج دوبارہ آپ اسی چیز کی کمپلین کر رہے ہیں. اور یہاں تو یہ سینٹر اور نارتھ پنجاب، اگر معافی چاہتا ہوں زیادہ نارتھ پنجاب یہاں سے شروع کریں آپ اور پیچھے تک جائیں وہ آپ کو حالات پتہ لگ جائے گا کہ ہوا کیا ہے. وہ تو آپ ظاہر ہے کیونکہ معاملات الیکشن کمیشن کے اندر ہیں یا ٹریبونلز میں جائیں گے سو آپ کو حالات تو نظر آ جائیں گے. لیکن مجھے ایک بات یہ بتائیں کہ آپ کی میاں صاحب نے آپ کو فون کیا بھی تھا کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے کہ کیا ہوا، ان کو یہ باتیں بتائی آپ نے؟ نہیں کاشف، مجھے تو کسی نے فون نہیں کیا، مگر میں یہ ضرور خاموشی اختیار کیے ہوئے ہوں. میرے پاس تو بھائی 15-20 دن پہلے مجھے ایک بڑے ذمہ دار بندے نے اور بااثر بندے نے، طاقتور حلقوں کے بندے نے کہا کہ تیرے پہ کراس لگا ہوا ہے، تو الیکشن کا نتیجہ اپنا نہیں دیکھ سکے گا. جب مجھے یہاں تک کہہ دیا جائے اور الیکشن ڈے، میرے ساتھ تو 2002 میں بھی ایسا نہیں ہوا تھا جو آج میرے ساتھ ہوا ہے. لیکن سر میاں صاحب کو یہ نہیں پتا تھا. میں ایک سیکنڈ کاشف، میں کبھی بات کروں گا اگر ضرورت محسوس ہوئی. میں آن اوتھ آپ سے کہہ رہا ہوں کہ میرے سامنے ایک وہ ہے صنعت زار پولنگ اسٹیشن، اس میں میرے خلاف جو کینڈیڈیٹ تھے ان کے نشانوں پہ مور لگی، جو بیلٹ پیپر تھے وہ باہر پڑے ہوئے تھے. میرے پولنگ ایجنٹ میرے جانے سے پہلے ان سے تکرار کر رہے تھے کہ یہ کیسے بیلٹ باکس سے باہر پڑے ہوئے ہیں، آپ لوگوں خود سٹیمپ لگا رہے ہو. بھائی جب رکھوالا چور کے ساتھ مل جائے، اور ایک جگہ نہیں ساری جگہ ایسا ہوا. اور سر لیکن آپ کی پارٹی تو بار بار کہہ رہی ہے کہ الیکشن میں دھاندلی نہیں ہوئی. مریم نواز صاحبہ نے کہا، ہر بندہ پریس کانفرنس کر کے آپ کہہ رہے ہیں دھاندلی ہوئی ہے. یہ تو بڑی سٹرینج بات ہے. نہیں میری عرض سنیں نا، میں کاشف اپنے حوالے سے کہوں گا ہی نہیں کچھ. میں تو کہہ رہا ہوں کہ میں ہار گیا ہوں. میری بات میں وزن اس لیے نہیں ہوگا کہ میں ہارا ہوا بندہ ہوں آپ کے سامنے یہ دلیل دے رہا، مگر مجھے یہ کہنے کی اس لیے ہمت ہو رہی ہے کہ یار یہ کب تک سلسلہ چلے گا کہ بھائی میری جماعت سے کوئی ہو اس کو اٹھا کے آپ اوپر لے جائیں، میری جماعت سے کوئی ہو اس کو نیچے لے جائیں، کسی اور کی جماعت سے ہو اس کو اٹھا کے بٹھا دیں، کسی کو بیٹھے کو گرا دیں. اس سلسلے کو چلتا نہیں رہنا چاہیے، بند ہونا چاہیے. خدا کے لیے ریاست جب تک سیاستدان اس کی بینیفیشری بننا بند نہیں کریں گے، میاں صاحب کوئی اہمیت نہیں رکھتی. میری بات سنیں، جب تک سیاستدان اس پروسیس کی بینیفیشری بننا بند نہیں کریں گے تب تک یہ نہیں رکے گا. یہ بات آپ بھی جانتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ پچھلے الیکشن میں پیپلز پارٹی کی 8 سیٹیں تھی پنجاب سے دھاندلی ہوئی تھی. اس دفعہ 6 سیٹیں اور دھاندلی نہیں ہوئی پچھلی دفعہ. میں یہ مسئلہ یہ آپ بھی جانتے ہیں اور میں بھی جانتا ہوں، بات ہم ایک ہی کر رہے ہیں، لیکن اس کا راستہ اس کا حل کیا ہے؟ حل یہی ہے جب تک سیاستدان فیئر الیکشن اور انفیئر الیکشن کو نہ مانے، اپنے حق میں بھی نہ مانے، اس وقت تک یہ نظام ٹھیک نہیں ہو سکتا. جب تک اپنے کندھے استعمال ہوتے رہیں گے، میاں صاحب ڈیلے کر کے آتے رہیں گے، تب تک یہ ہوتا رہے گا. جب تک عمران خان صاحب نے پچھلے الیکشن میں آپ 2018 میں ادھر تھے، وہ بینیفیشری تھے، اس دفعہ سب جانتے ہیں میاں صاحب بینیفیشری ہیں. لیکن جب تک یہ بینیفیشریز اپنے آپ کو پیچھے نہیں کریں گے تب تک اس کو روکنا بڑا مشکل کام ہے میاں صاحب. لیکن میں تھوڑی سی اور بھی، میں نے ایک سیگمنٹ آپ کے ساتھ کرنا، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہ آپ کے خیال میں یہ آپ کے خیال میں وزیر اعظم بننا چاہیے نواز شریف صاحب کو ان حالات میں؟ دیکھیں اگر میں الیکشن جیتا ہوتا تو میں شاید بہتر انداز میں بات کر سکتا، اور میری رائے ہوتی کہ کسی صورت نہیں بننا چاہیے. اور میں یہ بھی کہتا جاؤں کہ جس کے نام پہ ہم ووٹ لیتے ہیں، جو نواز شریف ہے اس کے نام سے ہم ووٹ لیتے ہیں. کیا مانسہرہ میں جو کچھ ہوا ہے اور جس طرح میڈیا پہ اس کو کوٹ کیا جاتا رہا، اور جس طرح لاہور میں نواز شریف کے حوالے سے خبریں چلتی رہی الیکشن ڈے، کیا یہ بائی ڈیزائن نہیں تھا؟ کیا کسی اور کے لیے یہ باتیں کیوں نہیں ہوئی؟ وہ میرے حوالے سے ہو یا کسی اور کے حوالے سے ہو، کیونکہ ایک بینیفیشری سسٹم کے بینیفیشری نواز شریف صاحب جب ہاریں گے تو یہ باتیں تو ہوں گی. اور کیا بات ہوگی سر؟ یہی تو گفتگو ہوگی. آپ اپنے گھر سے اگر پیچھے ہیں،
मनसेरा से हार रहे हैं तो ये गुफ्तगू तो होगी फिर। आप लाहौर से ही, अपने घर से ही आपके नाम पे लोग जीत रहे हो और आप हार रहे हो, या ये तासर दिया जा रहा हो कि ये हार रहे हैं, तो फिर मैं सवाल तो करूंगा ना। मेरा सवाल ये करना तो बनता है ना कि भाई मानसेरा से उनके नाम पे कैप्टन सफदर या सजाद अहमद जीतते रहे और वही मानसेरा हो कि वो खुद जाके लड़े और उनके साथ ये सलूक किया जा रहा हो। ये सारा समझ आ रहा है, और ये समझ आता था कि नवाज शरीफ को चौथी दफा ऐसा माहौल बना दिया जाए कि वजीर आजम ना बनने दिया जाए, या वो खुद सर। लेकिन कर केपी में कि मैं आपको एक बात बता दूं सर, लाहौर और खैबर पख्तूनख्वा अगर आप सर्वेज ही उठा के देख लें, जिसको आप लोग नहीं मानेंगे शायद, बड़े बड़े बुर्ज जिनके बारे में खदशात किए जा रहे थे कि वो उलट जाएंगे, लाहौर में बड़े सरप्राइज मिलेंगे आपसे 5 बजे के वक्त। देखिए कुछ लोग तो जिनको आप कहते हैं हमारे मुखालिफ हैं, मैं सिर्फ वो ट्वीट्स बता रहा हूं जिनके बारे में शायद ये ख्याल होगा कि वो सिंपैथेटिक हैं आपकी तरफ। वो ट्वीट्स निकाल के देखें जो कह रहे थे कि नून ये लाहौर बड़ा सरप्राइज देने वाला है, यानी नून हारेगी लाहौर से। ये 5 बजे के करीब की ट्वीटें मैं आपको बता रहा हूं। सो ये देखिए एक वोट पड़ा भी है। आप एक बात माने कि आपके मुखालिफ ने एक अच्छी एक स्ट्रैटेजी बनाई, इस माहौल में उसने अपने वोटर को बाहर निकालने में कामयाब हुआ। ये तो मानना पड़ेगा कि उसने उखाड़ दिया बहुत सारी चीजों को, बड़े चीजें गलत साबित कर दी हैं इन इलेक्शंस में। नाजरीन, आपने जावेद लतीफ की गुफ्तगू मुलाहिजा फरमाई जिसमें वो अपनी पार्टी और ताकतवर से शिकवा कर रहे हैं कि किस तरह उन्होंने उनके नाम पर क्रॉस लगाया, किस तरह उसको इलेक्शन हरवाया गया। और वो ये भी फरमा रहे हैं कि हर बार आवाम के मैंडेट पर डाका डाला जाता है, आवाम के मैंडेट का एहतराम नहीं किया जाता है। जो आवाम का मैंडेट होता है उसको वो तस्लीम नहीं करते और अपनी ताकत के ज़ोर पे आवाम के मैंडेट को वो रोंदते हैं, और हर बार यही इलेक्शन में होता है।